इस वक्त मैं सेंट पीटरबर्ग के चर्च ऑफ द सेवियर ब्लड इसे कहते हैं। और अगर आप थोड़ा सा इसको दिखा दें, ये बहुत ही तारीख़ी चर्च है, रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च है। और इसका जो स्ट्रक्चर है वो सन 1883 और 1907 के दरमियान जो है वो बना था। और यहाँ पे आप देख लें कि बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आ रहे हैं। और टूरिस्ट जो भी आ रहे हैं, एक चीज़ उनमें कॉमन है कि डबल जैकेट्स जो हैं उन्होंने पहनी हुई हैं। यहाँ जो इस चर्च की सबसे तारीख़ी बात है, मैं साथ साथ में हिस्ट्री भी इधर देख के आपको बता रहा हूँ कि अलेक्जेंडर टू जो था, जो यहाँ का बादशाह था, उसे यहाँ पर जो है वो कत्ल किया गया था 1881 में। और चर्च वॉज फंडेड बाय रोमानोव इम्पीरियल फैमिली इन ऑनर ऑफ अलेक्जेंडर टू, जो यहाँ के बादशाह थे। सेंट पीटरबर्ग के बारे में आपको बताऊं कि इसको कल्चरल कैपिटल कहा जाता है रशिया का, और ये सर्व करता है एज अ डोर टू यूरोप एज वेल। यहाँ आपको बड़ी ओपननेस नज़र आती है। इससे पहले हम मॉस्को में थे, तो मॉस्को में आप अगर किसी से बात करें तो एक चीज़ मशहूर है कि वो दे डोंट इवन स्माइल, मतलब वो मुस्कुराते भी नहीं हैं अजनबी से बात करते हुए। लेकिन यहाँ कम्प्लीटली डिफरेंट रशिया जो है वो आपको मिलेगा सेंट पीटरबर्ग में। और स्पेशली ये जो चर्च है, जो सेंट पीटरबर्ग आता है वो ज़रूर इसका विज़िट भी करता है। और आप देख लें कि ये इसका टिकट ऑफिस है। ये अब एक म्यूज़ियम भी बन चुका है। टिकट ऑफिस है, यहाँ टिकट आप लेके और फिर अंदर जाते हैं। लेकिन रश इतना ज़्यादा है कि हम इतना इंतज़ार नहीं कर सकते, क्योंकि हम चाहते हैं कि सेंट पीटरबर्ग चूँकि इतना तारीख़ी शहर है, तो जहाँ जहाँ आपको जितनी जल्दी ले जा सकें वो ले जाते हैं। साथ में ये है कि यूक्रेन की सिचुएशन जो है वो काफ़ी ख़राब होती जा रही है। और जंग जो है वो यहाँ तो हम सिर्फ रशिया मीडिया जो है उसमें जो चीज़ें देख रहे हैं वो मॉनिटर करके आपको बता सकते हैं कि रशिया के यहाँ के जो अवाम हैं वो उनकी मेजॉरिटी, और जो जिनसे हमारी बात भी हुई ऑन कैमरा, ज़्यादा लोग बात यहाँ पे नहीं करते, लेकिन जिनसे हमारी बात हुई वो यही कहते हैं कि जंग नहीं होनी चाहिए इस वक्त। तो वापस आते हैं यूक्रेन की सिचुएशन की तरफ। वहाँ पे जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में इतलात ये हैं कि वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से निकाल रहे हैं, क्योंकि पोलैंड ने इजाज़त दे दी है। पोलैंड ने जो यूक्रेन का के साथ जो बॉर्डर लगा हुआ है, उसके ज़रिए पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो हैं उनको वहाँ से निकालने की कोशिश की जा रही है। जहाँ तक बात वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के दौरे की है, वो सिचुएशन ऐसी है कि एक चीज़ जो एज ए जर्नलिस्ट, वो ये कि इतना बड़ा दौरा हुआ और पाकिस्तान ने इंटरनेशनली कुछ कहा तो नहीं, लेकिन इंटरनेशनली हमने एक मैसेज ये दिया कि हम जा रहे हैं, और उन्होंने, रशिया ने जो है वो यूक्रेन पर हमला कर दिया है। लेकिन हमें मिला क्या? जो प्रेस रिलीज़ेस इशू हुई थी कि जी हमने MOU साइन करने हैं और एनर्जी सेक्टर में बड़े बड़े मुआहदे होने हैं, उसका भी कुछ पता नहीं चला। जो प्रेस ब्रीफिंग थी या जो इंटरेक्शन था इमरान ख़ान का यहाँ के जो पाकिस्तानी सहाफ़ी दौरा कवर करने आए थे उनके साथ, वो कैंसिल कर दिया गया। फिर ना कोई जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई व्लादिमीर पुतिन की और इमरान ख़ान की, ना कोई जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई। दूसरी बात ये है कि जो एग्रीमेंट, अगर MOU या एग्रीमेंट तो खैर बात की बात है, MOU अगर साइन भी हो जाता, उसमें एक बड़ा कंसर्न और जो हमारा भी बड़ा सवाल है कि आपने ये जो पूरा दौरा किया, उसमें ज़ाहिरी बात है कि एक ऐसे वक्त में कि आप पर उंगलियां भी उठीं और दुनिया ने ये कहा कि जी देखें उन्होंने यूक्रेन पर हमला कर दिया और आपका प्राइम मिनिस्टर वहाँ है। लेकिन अगर तो रशिया पे जिस तरह हमने देखा, अभी तो व्लादिमीर पुतिन पे पर्सनली भी वेस्टर्न कंट्रीज़ ने सैंक्शंस लगा दी हैं।
تو اگر سینکشنز لگا دی ہیں اور آگے جا کے یہ سینکشن جو ہیں وہ اسٹرکٹ بھی ہوتی ہیں تو اس میں ہم کیا کریں گے؟ مطلب اگر آپ ایگریمنٹ سائن بھی کر دیں رشیا کے ساتھ لیکن آپ اس پر عمل درآمد نہیں کر سکتے، انٹرنیشنل آبلیگیشنز ہیں، فیٹف کے معاملات ہیں، تو یہ بھی ایک سوال ہے ہمارے ذہن میں کہ اگر وہ سائن بھی کر لیتے، اور شاید ایک بڑی وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ ایم او یوز وغیرہ جو ہیں وہ سائن نہیں ہوئے۔ بہرحال سینٹ پیٹر برگ جو ہے وہ ادروائز اٹس اے بیوٹیفل سٹی، سردی یہاں پہ بہت زیادہ ہے اور ہم کوشش کریں گے کہ جتنا ہم آپ کو یہ شہر دکھا سکیں وہ ہم دکھائیں۔ جی ناظرین، اس وقت میں سینٹ پیٹر برگ کے ایک ایسے علاقے میں کھڑا ہوں، اس کو اپراکسین کہتے ہیں۔ ذرا اگر آپ یہ دکھا سکیں، یہ ایسی مارکیٹ ہے جہاں آپ کو سستی ترین چیزیں مل جاتی ہیں، جس طرح پشاور، اسلام آباد، کراچی اور وہاں پہ یہ لوکل مارکیٹیں ہوتی ہیں، اور یہاں میں اس لیے آیا کہ ذرا دیکھوں کہ جو رشیا کے لوگ ہیں اس علاقے کے وہ کیسے زندگی گزارتے ہیں اور اتنی مہنگائی میں کیسے رہتے ہیں۔ تو یہاں آ کے مجھے پتہ چلا کہ بالکل آپ کو جو شاپنگ مال میں ایک چیز اگر آپ کو 100 روپے میں ملتی ہے تو یہاں آپ کو وہ 10 روپے میں ملتی ہے۔ اور یہاں جو میں نے دیکھا سب سے پہلی چیز یہ حلال مارکیٹ ہے، شاپ ہے جہاں پہ حلال گوشت آپ کو ہر قسم کا جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف جو ہیں وہ چیزیں ہیں اس مارکیٹ کی، اور یہاں پہ ہر قسم کا گوشت جو ہے وہ موجود ہے، اور زیادہ تر یہ جو ہے وہ مسلمان ہیں، کوئی ازبک ہے، کوئی تاجک ہے، افغانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، پاکستانی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان میں سے ایک آپ کا پہلے انٹروڈکشن کروائیں، پورا نام؟ جی السلام علیکم، میرا نام رعوف ہے جی، میں لاہور سے ہوں۔ اچھا، آپ لاہور سے ہیں۔ رعوف، یہ بتائیں اس مارکیٹ کے بارے میں ذرا بتائیں کہ کیا اسپیشل ہے اس کے بارے میں؟ یہی ہے کہ ایک تو یہ ہول سیل کی مارکیٹ ہے، جتنے بھی لوگ ہمارے یہاں پہ سٹی سینٹر کے باہر رہتے ہیں، یعنی کہ جو گاؤں کے لوگ ہیں جنہوں کی چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں، وہ یہاں سے آتے ہیں اور سامان وغیرہ، یعنی کہ جرابیں وغیرہ ہوگی، جیکٹیں ہوگی، اس طرح کا سامان، کھانے پینے کا سامان۔ یہ بتائیے گا کہ ادھر کتنے پاکستانی کتنے ہوں گے؟ کمیونٹی زیادہ ہے؟ اتنی زیادہ نہیں ہے، لیکن راؤنڈ اباؤٹ 1000 1000 جی، تقریباً 1000 کے قریب۔ پاکستانی زیادہ یہاں پہ بزنس کرتے ہیں یا جابز کرتے ہیں؟ پاکستانی بزنس بھی کرتے ہیں، کچھ لوگ پاکستان سے سٹرس وغیرہ اور پوٹیٹوز اور اس طرح کی، کچھ دوست ہیں وہ لیدر کی پروڈکٹس منگواتے ہیں، اور باقی جو ہیں کچھ ڈرائیونگ وغیرہ کرتے ہیں، کچھ کی اپنی شاپس ہیں اسی مارکیٹ کے اندر۔ پاکستان کتنا جو ہے وہ لوگ فریکوینٹلی آتے جاتے ہیں؟ بہت کم۔ اچھا، ہاں، اتنے زیادہ نہیں ہے کیونکہ لوگوں کا رجحان رشیا کی طرف اتنا زیادہ نہیں ہے، شاید موسم کی وجہ سے یا لوگوں کو پتہ نہیں ہے۔ اور پاکستان آنے جانے میں یا اکثر ہم نے دیکھا ہے یورپی ممالک میں بڑی مشکل ہوتی ہے امیگریشن اور پاسپورٹ لینا، ادھر کیا؟ ادھر بھی مشکلات ہیں، لیکن کافی دوست ہیں جو پہلے سے یہاں پہ رہ رہے ہیں اور وہ ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں اسی چیز میں، تو یہ ہے کہ اتنا زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، لیکن اتنا ٹف نہیں ہے جتنا کہ یورپ میں یا دوسرے ممالک میں۔ جو عمران خان ادھر آئے تھے وہ دورے کا سب پاکستانیوں کو پتا تھا کہ وہ آ رہے ہیں؟ جی بالکل بالکل، سب کو پتا تھا، ایون کہ رشینز کو بھی پتا تھا، جو لوگ انٹرسٹ رکھتے ہیں نیوز میں، تو اگر کسی سے انٹروڈکشن ہو اور اسے پتا چلے کہ ہم پاکستانی ہیں تو وہ پوچھتے ہیں۔